हेलो एंड वेलकम टू 45 मिनट्स। मैं फारूक पताफी हूँ। ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त रिफा यूनिवर्सिटी के कैंपस से ये प्रोग्राम आपके पास लेकर आ रहे हैं। आज का जो हमारा उन्वान है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। उसकी वजह ये है कि वो लाइफस्टाइल के बारे में है और आपकी ज़िंदगियों के अंदर छोटे छोटे तब्दीलियों से ज़िंदगी किस तरह से बेहतर हो सकती है। ये एक इम्पॉर्टेंट उन्वान है, एक बहुत अहम उन्वान है। इसकी इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं आप कि दुनिया भर के अंदर एलोपैथी में बहुत एडवांसमेंट हो गई और फिर उसके बाद भी आजकल दुनिया भर के अंदर लाइफस्टाइल चेंजेस के ऊपर ग़िज़ा, आपका सोना, आपकी वर्जिश, आपके मुख्तलिफ चीज़ों का करना जो है, किस तरह से आप अपने स्ट्रेस को मैनेज करते हैं, ये तमाम चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं और ये तमाम चीज़ों के ऊपर आजकल इंटरनेशनली फोकस हो रहा है। तो हमारे मुल्क के अंदर ये क्या वजह है? बीमारियां बढ़ती जाती हैं, इन चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं होता है। इन तमाम चीज़ों को आज डिस्कस करेंगे। बहुत ही हमारा जो है अकम्पलिश्ड पैनल है, बड़ा एनलाइटन पैनल है आज, और हमारे साथ इस वक्त लाइव ऑडियंस भी मौजूद है जो अपनी मौजूदगी का इजहार तालियों से अभी आपको कर देंगे। थैंक यू। चले जी, अब इंट्रोडक्शन कराते हैं जो हमारे मेहमान हैं, जो हमारे पैनलिस्ट हैं। मैं दाएं तरफ से शुरू करूंगा। हसन मोहम्मद खान साहब हैं, चांसलर रिफा यूनिवर्सिटी जहां पे हम मौजूद हैं, उसके चांसलर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके टाइम के लिए। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अजहर रशीद साहब, प्रिंसिपल हैं इस्लामिक मेडिकल कॉलेज के। अगेन ये कैंपस उसी का है। थैंक यू वेरी मच सर फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द प्रोग्राम। मेरे बाएं तरफ तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर शगुफ्ता फिरोज साहिबा, जो कि फोरमोस्ट एक्सपर्ट हैं ऑन लाइफस्टाइल मेडिसिन। मैम बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनरल मसूदुर रहमान कियानी साहब, रिटायर्ड जनरल, प्रेसिडेंट पना पाकिस्तान नेशनल हार्ट्स एसोसिएशन। थैंक यू वेरी मच सर फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द प्रोग्राम। और डॉक्टर साहिबा, आपसे मैं बात को शुरू करना चाहूँगा। ज़रा ये हमें बताइएगा कि लाइफस्टाइल जो मेडिसिन है ये क्या है और ये कैसे काम करती है ज़िंदगियों को तब्दील करने की। लाइफस्टाइल मेडिसिन की बुनियाद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी कुछ डॉक्टर्स ने मिल के शुरू की थी। हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड और लोमा लिंडा यूनिवर्सिटी। और उन लोगों ने प्रॉब्ली ये पहली स्पेशलिटी है जहाँ मुख्तलिफ स्पेशलिटीज़ के लोग एक साथ बैठे। ये मैंने पहली दफ़ा मेडिकल साइंस में भी ये देखा। और उन्होंने रूट कॉजेज़ को ढूंढने की कोशिश की कि ये बीमारियाँ जो अनकंट्रोल्ड हो गई हैं, बढ़ती चली जा रही हैं सारा कुछ करने के बावजूद, WHO भी इस पे बहुत बात कर रहा है, तो क्या इसका हल निकाला जाए। तकरीबन कोई 20 साल हो रहे हैं इस बात को कि वो लोग बैठे और उन्होंने 6 इसके फैक्टर्स निकाले कि ये 6 जो फैक्टर्स हैं ये एक क्रॉनिक डिजीज़ का बायस होते हैं। पहले आपको मैं ये भी बता दूं कि क्रॉनिक डिजीज़ वो होती है जो आपको साथ ले के जाती है, यानी वो क्योर नहीं होती, ज़िंदगी के साथ चलती है और वो ज़िंदगी ख़त्म होती है उसके साथ ही ना। तो उन्होंने 6 जो चीज़ें ढूंढी हैं उसमें खुराक है, न्यूट्रिशन, उसके अंदर फिज़िकल एक्टिविटी है। उन्होंने ये ढूंढा कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो हरकत नहीं करते, बैठे रहते हैं घंटों और उनको याद नहीं रहता। तो फिज़िकल एक्टिविटी की टर्म वो यूज़ करते हैं, यानी हरकत करना। उसमें आपका सिर्फ खड़ा हो जाना भी शामिल होता है। फिर उसके बाद वो स्लीप की बात करते हैं, नींद की बात करते हैं, स्ट्रेस की बात करते हैं, स्ट्रेस हैंडलिंग की, और उसके अलावा जो ड्रग्स वगैरह हैं उनको कंट्रोल करने के तरीके सिखाते हैं। और छठा है सोशल कनेक्टेडनेस। वो ये कहते हैं कि इंसान जो है वो सोशल एनिमल ही है और उनको मिलजुल के रहने वाले लोग ज़्यादा अरसा जिंदा रहते हैं। सोशल मीडिया के ऊपर भी नहीं, सोशल फिजिकली मुलाकात होनी चाहिए। फिजिकल मुलाकात बिल्कुल सही है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा इस इंट्रोडक्शन का। हसन मोहम्मद खान साहब, आपके पास बात को इसलिए लेकर आऊँगा कि मैसेज तो बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन ये मैसेज अभी तक हमारे मीडिया में, हमारे लोगों तक, एकेडमिक्स में उस तरह से रिफ्लेक्ट नहीं हुआ। राइट, यू आर परहैप्स द फर्स्ट यूनिवर्सिटी जिसने एक इंस्टीट्यूट बना दिया लाइफस्टाइल मेडिसिन के ऊपर। ज़रा टेल अस मोर अबाउट द विजन और ख़ास तौर पे ये जो जर्नी है कि इस तरह के इनिशिएटिव से क्या होगा और क्या आपको लगता है कि हमारे मुस्तकबिल में तमाम मेडिकल इंस्टीट्यूशन मुल्क भर में इसको पढ़ाया जाना चाहिए। जी, बहुत अहम सवाल है। आप ये देखिए कि दुनिया भर में, एंड इट इज़ ट्रू फॉर पाकिस्तान एज वेल, कि बाय 2020 जो अगले साल है, कोई हम अगली सदी की बात नहीं कर रहे, आ गया है,
اس میں 70% سے زیادہ 70% سے زیادہ جو اموات ہیں یہ لائف سٹائل کے غلط ہونے کی وجہ سے جو ڈیزیزز ہوتے ہیں میڈم نے ابھی ذکر کیا یہ ان کی وجہ سے یہ ڈیتھس ہیں یہ اموات ہیں. ہمارا میڈیکل کالج ہے فیکلٹی آف میڈیسن ہے ٹیچنگ ہاسپٹلس ہیں تو ہمارے پاس ڈیٹا ہے کہ ہمارے پاس روزانہ کتنے پرسنٹیج آف جو پیشنٹس ہیں وہ NCDs نان کمیونیکیبل ڈیزیزز جو کہ لائف سٹائل ڈیزیزز ہیں اس میں آپ کا بلڈ پریشر ہے آپ کا یہ شوگر ہے ڈائبیٹکس ہے آرتھرائٹس ہے اس طرح کے بہت سارے ایسے ڈیزیزز ہیں کینسر آپ دیکھیں پاکستان میں کتنا بڑھ چکا ہے سو ان کا حل ویسٹرن میڈیسن میں انفارچونیٹلی کمپلیٹ ٹریٹمنٹ نہیں ہے. آپ ہائپر ٹینشن کا مرض لے کر ایک ڈاکٹر کے پاس جائیں وہ کہے گا جی یہ گولی ہے اور کھائیے عمر بھر. آپ شوگر کا پرابلم لے کر جائیں وہ کہیں گے جی یہ اس کا انسولین کا انجیکشن ہے یا اس کا یہ آپ ڈیزیز کو مینج کرتے ہیں اس کو کیور نہیں کرتے. لائف سٹائل میڈیسن وہ نالج ہے وہ علم ہے جس کے تحت آپ ڈیزیز کو کیور کر سکتے ہیں. ہمارے MBBS کے کریکلم ہمارے BDS کے کریکلمز کے اندر اب میرا یہ خیال ہے کہ یہ انٹیگریٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے ڈاکٹرز ماشاءاللہ بہت کمپیٹنٹ ہمارے ایلڈرز بیٹھے ہوئے ہیں بریلینٹ سرجنز آپ کے ساتھ اس وقت پروگرام میں تشریف رکھتے ہیں بہت کاوشیں بہت ان کا کنٹریبیوشن ہے لیکن انفارچونیٹلی ہیلتھ کیئر کی جو تعلیم ہے اس میں یہ کمپلیٹ شعبہ ہے یہ مسنگ ہے. آپ اور اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں ہم نے میڈم سے ریکویسٹ بھی کی ہے کہ ہم ایک پورا ایسا انسٹیٹیوٹ ڈیولپ یہ جو آج ہم لانچ بھی کر رہے ہیں کہ وی ڈیولپ این انسٹیٹیوٹ جہاں پہ ریسرچ بھی ہو یہ کریکولم میں انٹیگریشن بھی ہو PTV جیسے رسپانسبل چینلز کو لے کر ہم چاہیں گے کہ اس کی ترویج بھی ہو FM ریڈیو پہ بھی ترویج ہو سوشل میڈیا پہ ہمارا میڈیا سکول ہے وہ اس کی ترویج کرے گا اینڈ وی وانٹ ٹو لیڈ دس ایز اے موومنٹ فار پاکستان. Right. Absolutely, sir. Let me now go to General Kiani. General صاحب آپ کا تو ہارٹ کیور کے لیے بہت زیادہ ایک ایکسپیرینس بھی ہے رائٹ سر. یہ ایک تھوڑا سا ایشو جو ذہن میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ ہارڈ ویئر پرابلمس ہے دل کا کوئی بلاکیڈ ہے اور باقی چیزیں ہے اور ذہن میں یہ تھوڑا سا شک آتا ہے کہ یہ لائف سٹائل چینجز سے وہ ہارٹ کے بلاکیڈ کیسے کھل جائیں گے رائٹ. تھوڑا سا ہمیں ایک تو اس کو کانٹیکسچرلائز کیجیے گا. دوسرا وائی از اٹ کہ اگر یہ کچھ عرصے سے یہ میڈیسن یا لائف سٹائل میڈیسن کا کانسیپٹ موجود ہے تو ہمارے انسٹیٹیوشن میں کیوں نہیں پڑھایا جا رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. پتافی صاحب شکریہ. اس سے پہلے کہ میں آپ کے بتائے ہوئے سبجیکٹ کی طرف آؤں میں ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہتا ہوں اپنے ایک سینئر کولیگ دوست اور مربی اور کم از کم تین آرگنائزیشن کے فاؤنڈنگ فادر فگر جنرل ذوالفقار علی خان جنہوں نے دل کی بیماریوں کے علاج معالجے اور تشخیص کے لیے FIC میں کام شروع کیا اور پھر دل کی بیماریوں کی روک تھام کے لیے ایک ایسوسیشن بنائی جس کا آج کل میں صدر ہوں پاکستان نیشنل ہارٹ ایسوسیشن اور ایک اور انسٹیٹیوشن ہارٹس انٹرنیشنل ہاسپٹل جو ایک جنرل ہاسپٹل ہے تو وہ انہی کا ملکہ ہے اور ہم نے ان کے ساتھ مل کے نہ کہ دل کی بیماریوں کے علاج تشخیص کے بارے میں کام کیا بلکہ ان کی پریونشن اور روک تھام کے بارے میں بات کیا. ایک بات میں کہتا چلوں کہ یہ صرف ہارڈ ویئر کا مسئلہ نہیں ہے اس میں روحانی اور مائنڈ ڈیزیزز بھی آ جاتی ہیں اور دوسری بات یہ میں بتاتا چلوں کہ یہ لائف سٹائل جتنی باتیں بتائی ہیں جس میں طرز زندگی ہے رہن سہن کا طریقہ کار ہے جو ہم نے اپنانا ہے اور جس سے ہم کافی قباحتوں سے بچ سکتے ہیں جس میں ذہنی روحانی اور جسمانی بیماریاں شامل ہیں. ایک ذکر بار بار ہم کر رہے ہیں نان کمیونیکیبل ڈیزیزز کا لیکن اگر آپ کی لائف سٹائل اچھی نہیں ہے رہن سہن کے طریقے بے راہ روی کی طرف جا رہے ہیں تو ہمارے جسم کی قوت مدافعت اتنی خراب ہو جاتی ہے اتنی کمزور ہو جاتی ہے کہ کمیونیکیبل ڈیزیزز بھی ہم پہ حملہ کرتی ہیں اور لائف سٹائل چینجز کرنے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھی ہیلدی زندگی انسان کم از کم
बहुत कम मेडिसिन के साथ हम गुजार सकते हैं। तो ये जो हम लंबी सारा नुस्खा लिख देते हैं, हमारे डॉक्टरों के पास वक्त नहीं होता कि हम उनको लाइफस्टाइल पे भी 2-3 मिनट हर मरीज़ को हम दे दें। और ये माशाल्लाह एक बड़ा एहसन इक़दाम है हसन खान का कि अपनी मेडिकल कॉलेज में इन्होंने ये इंस्टीट्यूशन शुरू की है कि हमारे डॉक्टरों की तालीम शुरू ही में से इस डगर की तरफ चल निकलेगी। दूसरी मैं बात बताना ये भी चाहूँगा कि ये सिर्फ डॉक्टरी की तालीम और तरबियत से मुंसलिक नहीं है लाइफस्टाइल, ये घर से शुरू होती है, ये स्कूलों से शुरू होती है, ये कॉलेजों से शुरू होती है, हमारे तालीमी इदारों से और हमारे मुआशरे की में ये शुरू होती है। अभी हमारी बहन ने थोड़ी देर पहले तकरीर करके बताया कि किस तरीके से वो अपने घर में इस स्टाइल को अपना के डॉक्टर साहब की मुआवनत के साथ अपने बच्चों को तरबियत इस तरीके से कर रही हैं कि वो एक अच्छी रहन सहन का तरीका सीख के अपनाएं ताकि वो अच्छे शहरी खुद भी बन सकें और दूसरे लोगों को भी इस डगर पे डाल सकें कि वो एक अच्छे रहन सहन का तरीका सीख के बीमारियों से बचें। एब्सोल्युटली सर। अब मैं जनरल अजहर रशीद के पास आता हूँ। सर आपसे यही सवाल करूँगा, ख़ास तौर पे ये जो एजुकेट करना है, पढ़ाना है, तालीम देना है, डॉक्टर्स के अंदर भी कैपेसिटी बिल्डिंग की ज़रूरत है, ख़ास तौर पे इसको एम्फेसाइज करने के लिए यंग डॉक्टर्स में। तो ये जो एकेडीम है उसको कहना तो बड़ा आसान होता है, मैं यहाँ बैठ के कह सकता हूँ कि जी पाकिस्तान के तमाम इंस्टीट्यूशन में पढ़ाया जाना चाहिए, लेकिन how difficult it is and why is it that it has not been inducted into curricula so far? आप सही फरमा रहे हैं। मैं इसका जवाब ऐसे दूंगा कि अब क्यों पढ़ाना पड़ रहा है। आप 70 साल पहले चले जाएं, 50 साल पहले चले जाएं, सब सुबह उठते थे, नमाज के बाद सैर पे जाते थे, आके नाश्ता करते थे, शाम को मगरिब पे खाना खाते थे, सो जाते थे। जो कल्चर था वो इस किस्म का था कि उसमें इसकी इतनी ज़रूरत नहीं थी। हमने खुद अपने आप को तब्दील किया, स्ट्रेसेस आए बच्चों पे पढ़ाई के कि जी फर्स्ट पोजीशन लेनी है, कमाना इतना है, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, और फिर जो वेस्ट से फास्ट फूड आना शुरू हो गया, हमें कढ़ाई गोश्त का शौक़ हो गया। ये इन वजूहात की वजह से फिर ये एक डिजीज़ जो हैं ये NCDs ये आना शुरू हुई। शुरू में हमने कहा इसका इलाज करवाएं, बाद में हम इस बात पे आए, किसी ने सोचा जैसे डॉक्टर शगुफ्ता फिरोज ने सोचा कि ये भाई क्यों हो रहा है ऐसे, तो हम इसकी जो जड़ है उसको तो पकड़े। राइट। तो एक्चुअली हमें होश थोड़ी लेट आई है, तो उस पे अब आके भी है इसको हम इस तरफ सोच रहे हैं कि इसको एड्रेस कैसे करना है। और बड़े इंटरेस्टिंग आज एक बात जो मुझे समझ आई कि हम कॉजेज़ की बात करते हैं, ये वजूहात हैं, लेकिन उस वजूहात के अंदर भी गहराई है। उस गहराई को जब तक नहीं समझेंगे बात समझ नहीं आएगी। सर्काडियन रिदम की बात की, सोने की बात की, स्लीप की बात की, नॉकटर्नल स्लीप की बात की। ये नहीं कि सुबह बच्चे अजान से आधा घंटा पहले सो जाते हैं, राइट, और 12 बजे उठते हैं। नींद वो भी 6 घंटे करते हैं, 8 घंटे। आप बहुत जनरस बात कर रहे हैं, आजकल तो 5-5 बजे उठा जाता है। जी बस ऐसे ही है। तो अब ये देखें ना, इसको अब लाना दोबारा ये निहायत ज़रूरी है। राइट। मैंने कहा था कि मैं ऑडियंस के पास जाऊंगा और मैं बिल्कुल जाऊंगा, लेकिन मेरे 2 सवाल, एक मैम से है और एक सर से है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैम अभी हम बात कर रहे थे ओरिजिन्स की, एक है कॉजेज, एक है उससे पहले जो आपकी बात को वो करते हुए ओरिजिन्स के कौन सी चीज़ कंट्रीब्यूट कर रही है किस बीमारी को। इसके लिए आमतौर पे डेटा होता है, डेटा जो है रिसर्च से मिलता है। हमारे मुल्क में ये डेटा जनरेशन कब होगा, क्या इज देयर पॉसिबिलिटी, ताकि हम इन तमाम चीज़ों को
हर जगह पे क्वालिफाई कर पाए? मेरे पास बहुत डेटाबेस है जिसके अंदर जो हमने रिट्रोस्पेक्टिव स्टडीज़ की हुई हैं, जिसमें चंद चीज़ें मैंने अपने मरीज़ों पर सीखी हैं, क्योंकि मैंने अपनी मेडिसिन बेस्ड प्रैक्टिस अचानक बंद की थी। तो मैंने ये देखा कि वो सबसे ज़्यादा जो कम इम्पोर्टेंस देते हैं ना, वो अपने खाने पीने के रिचुअल्स को, भागते दौड़ते खाते हैं। सुबह का नाश्ता कोई बच्चा नहीं करके जाता, माँ दूध पिला के भेज देती है, तो नोबडी इज़ टेकिंग नाश्ता। ये तो मेरे पास ये अवेलेबल, इसीलिए मैं अपने प्लान को या प्रोग्राम को ब्रेकफास्ट थेरेपी कहती हूँ। मैं सीधा क्या करती हूँ, ये जो कॉजेस के पीछे जो एक रूट कॉज है ना, वो नाश्ता ना करना है, जो आगे लेके जाता है बाकी कॉजेस को। मुरगन नाश्ता होना चाहिए। अच्छा, कमाल की बात यह है कि सुबह 5 से लेके 9 बजे तक आपकी बॉडी जो है वो इतनी रिसेप्टिव होती है फूड को कि मेरे पास आने वाला 6 साल का बच्चा अगर गलत कोई फूड भी कहता है तो उसको मैं अलाइन करके उस वक्त खिला देती हूँ। बिकॉज क्योंकि आपकी बॉडी मेटाबॉलिकली पूरी एक्टिव है, हर हार्मोन मैक्सिमम लेवल पे पहुंचा, अल्लाह ताला का निज़ाम है ना। तो मैंने ये सीखा कि खुदा ने जिस्म को रोज़े के पैटर्न पे बनाया हुआ है, जिसको साइंस ने अब इंटरमिटेंट फास्टिंग से हट के रिवर्स फास्टिंग का नाम देना शुरू कर दिया, जो हमारा रोज़ा है, यानी अच्छा नाश्ता और रात का खाना। और अच्छा नाश्ता और रात का खाना, और इन तमाम चीज़ों के अंदर डेटा भी हमारे यहाँ जनरेट और टैबुलेट होना चाहिए। लेकिन हसन साहब, एक मामला जो पहले भी मैंने आपके सामने लेकर आया, और वो ये है कि अभी 3 एक्सपर्ट्स, 3 डॉक्टर्स से हम जब बात कर रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि ये सिर्फ डॉक्टर का काम नहीं एजुकेट करना, ये सबका काम है। यानी कि मेंबर से लेके मेरे काम तक और आपके काम तक, हर जगह पे द मैसेज हैज़ टू बी देयर। व्हाट विल इट टेक? क्या ऐसा करना पड़ेगा कि ये मैसेज जो है वो इट कैन गो अक्रॉस, और हर जगह पे आपको और हमें सुबह शाम जो है वो याद दिलाया जा सके कि आप गलत कर रहे हो, आपको चीज़ें ठीक करनी। लाजमी नहीं है कि मैं किसी डॉक्टर से जाके अपॉइंटमेंट लूँ और फिर मुझे ये मैसेज मिले, क्योंकि ये बेसिकली हमारे अपने कल्चर में भी इसकी अवेयरनेस है, जैसे जनरल साहब कह रहे थे। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। देखिए, मैं इस चीज़ का कायल हूँ कि इंसान को वो तो फौरी तौर पे करना चाहिए जिसका वो मुकल्लफ है, या जो उसका सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस है, जो अल्लाह ताला ने उसको वसाइल दिए गए हैं। अब मैं नहीं चाहूँगा कि यहाँ पे बैठकर मैं हुकूमत को क्रिटिसाइज करूँ, अपने मीडिया हाउसेस को क्रिटिसाइज करूँ कि इनफ विद अस लिसनिंग टू द पॉलिटिकल प्रोग्राम्स, कोई काम की भी बात होनी चाहिए कौम के सामने। मैं ये बात नहीं करता। अब हमारी स्ट्रैटेजी ये है कि देखें, हम ये चाहेंगे, रिफा वो वाहिद यूनिवर्सिटी है टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज, हमारा जी एक स्पेसिफिक कोर्स वर्क है, उसका टाइटल है लाइफ एंड लिविंग। रिफा का हर स्टूडेंट, चाहे वो मेडिकल का तालिब इल्म है, इंजीनियरिंग का है, मीडिया का स्टूडेंट है, वो उस करिकुलम से गुजरता है। सो हम ये चाहेंगे कि मैडम की मदद से लाइफस्टाइल मेडिसिन के प्रिंसिपल्स को उसके अंदर एम्बेड करें और 10,000 हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उन तक हम पहुंचाएं। रिफा यूनिवर्सिटी का एक FM रेडियो है, हमारे पास एक चैनल है जो कि नशर होता है ट्विन सिटीज में। हम पूरा कैलेंडर ऑफ प्रोग्राम्स डेवलप करेंगे। जनरल क्यानी साहब, प्रेसिडेंट पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन, इनसे हम रिक्वेस्ट कर चुके हैं, ये भी तशरीफ लाए हैं। और लोग जो हेल्थ केयर पे बात करना चाहते हैं, मैडम की बहुत पावरफुल नॉलेज बेस है, बड़ा इम्पैक्टफुल इनका प्रोग्राम है लाइफस्टाइल मेडिसिन का, इसकी हम तरवीज करेंगे। प्लस हमारा ये ख्याल है कि हमें इनिशिएटिव लेना चाहिए कि जो हमारे पेरेंट्स हैं उन तक, स्टूडेंट्स के जो पेरेंट्स हैं उन तक हम ये बात पहुंचाएं ताकि घरों में इसकी दुरुस्तगी हो। हमारे टीचिंग हॉस्पिटल्स में कैसे पहुंचाएंगे? न्यूज़ लेटर के जरिए? अब इस हमारी वेबसाइट्स हैं, सोशल मीडिया है, अब तो बहुत इफेक्टिव मास, आप मुझसे बेहतर समझते हैं, यू आर एन एक्सपर्ट माशाल्लाह। सो वी कैन गिव वेरी इफेक्टिव मैसेज। छोटी सी एग्जांपल जो हम नहीं करें, मेरे ख्याल में रिफा की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें करना चाहिए इंशाल्लाह ताला। जनरल साहब से भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ इंटीग्रेट करें, बाकी हॉस्पिटल्स में ही होना चाहिए। हमारे 3 हॉस्पिटल्स हैं, प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटी, 600 बेड है हमारे पास। हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली मैडम एक साल में समथिंग लाइक 2 लाख पेशेंट गुजरते हैं, उसके साथ अटेंडेंट आता है। हर छोटा सा इदारा है रिफा, कोई बहुत बड़ा। आप देखें कि हम कितने लोगों को इम्पैक्ट करते हैं। अगर हमारे स्टूडेंट्स, अगर हमारे पेरेंट्स, हमारे मेडिकल के डॉक्टर्स, अगर हमारी दीवारें जो है अस्पताल की इन मैसेजेस से डेकोरेट हो, हमारे पास ट्रेनिंग प्रोग्राम्स है कम्युनिटी के लिए, तो एक इदारा मुल्क को चेंज कर सकता है। और इसके लिए अरबों की जरूरत नहीं है, किसी फंड की जरूरत नहीं। और अगर ज्यादा इदारे होंगे
बजा हसन खान साहब, बजा फरमाया आपने कि जो है एक इदारा भी तब्दील कर सकता है। सोचिए अगर हम सारे लोग और हम तमाम इदारे जो है वो मिल के काम करना शुरू करें तो इसके अंदर क्या कुछ हो सकता है। ख़वातीन हज़रात, ये डिस्कशन चलता रहेगा, मैंने ऑडियंस के पास भी जाना है, बट फर्स्ट वी हैव टू टेक अ ब्रेक बट डोंट गो अवे। वेलकम बैक। ख़वातीन और हज़रात, डिस्कशन जो है वो जारी है। हम ख़ास तौर पे बात कर रहे हैं लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के ज़रिए बीमारियों को कंट्रोल करना, और इसके अंदर आपने अभी तक हमारे जो एक्सपर्ट्स का पैनल है उसकी इनपुट सुनी। अभी थोड़ा सा डिस्कशन और है, फिर मैं ऑडियंस के पास जाता हूँ। ये जो जनरल कैनी जो हमने दो बातें की, ख़ास तौर पे एक ये कि ये मैसेज कितना मेन स्ट्रीम करने की ज़रूरत है। आप ख़ुद कह रहे थे कि हमारी पूरी की पूरी जो कम्युनिटी है, कम्युनिटी सर्विस, एजुकेशन, मज़हब, हर चीज़ के अंदर लाइफस्टाइल के लिए कुछ थोड़ा सा एम्फेसिस है, हमने सबको भुला दिए। तो कितना ज़्यादा हम इसको हैमर ऑन कर सकते हैं। और दूसरा ये जो एविडेंस बेस्ड रिसर्च और डिस्कशन है, उसको अगर हम थोड़ा सा इसके साथ अटैच करने की कोशिश करें तो इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि ये भी कर पाएँ ताकि एविडेंस बेस्ड स्टडीज़ जो है वो आर्गुमेंट को सपोर्ट कर पाए। जी थैंक यू। इस वक्त ज़्यादा जो हम जोर दे रहे हैं वो डिजीज़ की काज और ट्रीटमेंट का एविडेंस बेस्ड डाटा जमा कर रहे हैं, रिसर्च हो रही है। लेकिन देखना यह है कि हमें, जैसे पहले भी बात हुई, कि हमें हेल्थ के रीजंस ढूंढने पड़ेंगे। उसके लिए हमें एविडेंस ढूंढा। रिसर्चर्स ने, वर्कर्स ने, ऑब्जर्वर्स ने दुनिया में 3-4 जोन्स ढूंढे हैं जिनको ब्लू जोन्स कहते हैं, राइट, जिनमें एवरेज एज लोगों की 10-15 साल बाकी मुतमव्वल दुनिया से ज़्यादा है। उनमें सेंचुरियंस की तादाद ज़्यादा है और हेल्दी सेंचुरियंस। राइट, वहाँ पे उन्होंने देखा कि क्या चीज़ें ऐसी हैं, कॉमन हैं, जिनके करने से एक इंसान बड़ी उम्र तक फ़ाल भी रहता है, उसकी सेहत भी अच्छी रहती है। वो बड़ी बड़ी चीज़ें में मैं 2-4 अगर बता दूं। एक तो उनकी डाइट, राइट, ग्रीन्स एंड बीन्स, प्लांट बेस्ड होल फूड। उनकी ख्वातीन जो हैं वो इसमें प्राइड लेती हैं कि एक पच्छी लेके सुबह निकल जाती हैं किचन गार्डन में या खेत में, वहाँ से वो सब्जियां ढूंढती हैं, बीन्स ढूंढती हैं, टमाटर लेती हैं, चंद और चीज़ें लेती हैं, मुर्गी खाने में जाती हैं, वहाँ से अपना एक अंडा उठाती हैं, 2 अंडे उठाती हैं और वो आके ब्रेकफास्ट बनाती हैं। राइट। उनके पास इलेक्ट्रिकल गैजेट्स वो नहीं ज़्यादा रखते घर में। उनके पास कोई वो स्ट्रक्चर्ड एक्सरसाइज नहीं करते। उनकी ज़िंदगी गुजारने का तरीका कार ऐसा है कि एक्सरसाइज और वर्क कम्स टुगेदर। राइट, राइट। फूड प्रोसेसर्स घर में नहीं हैं, घर में मुलाजमिन नहीं है, खुद मार्केट्स पे जाती हैं। और दूसरा एक जो पहले बात काफ़ी हुई इस पे कि कनेक्शन, सोशल कनेक्शंस, फिजिकल सोशल कनेक्शंस, नॉट थ्रू द सोशल मीडिया। राइट।
उनमें दादे दादियां नाने नानियां में घर पे होती हैं, मिलके बैठते हैं, आपस में कम्युनिकेशन रखती हैं और दोस्ती हुकूक बात की बात हुई। और जिससे वो हमें बताया भी गया कि रिश्तेदारों के पास जाएं, उनका हाल अहवाल पूछें, अपना बताएं। और यही बात है जिसकी वजह से पाकिस्तान में तो हर 3-4 मिनट बाद एक आदमी हार्ट अटैक से, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज से मुलाकातें ना करने और मर रहा इंटरेक्शन है। की वजह से। इनको बचाने के लिए हमें हेल्दी लाइफस्टाइल ढूंढनी पड़ेगी, तभी जाके हालात हमारे बेहतर होंगे। राइट, बिल्कुल सही है सर। जनरल सर, मैं आपके पास आऊँगा दोबारा सर, लेकिन मुझे बताया जा रहा है कि टाइम की किल्लत हो रही है, प्रेस ऑन करना है, ज़रा ऑडियंस की तरफ चलते हैं। और इससे पहले कि हम जो है क्वेश्चन आंसर ले, जी सर, सी यू अभी आते हैं, हमारे पास 2 टेस्टिमोनियल्स भी हैं इस लाइफस्टाइल मेडिसिन के, उनको सुन लेते हैं। इरम शफीक साहिबा बैठी हैं यहाँ पे। डॉक्टर साहिबा से पिछले तकरीबन 1 दहाई से ज़्यादा मेरा इंटरेक्शन है और उन्होंने मेरा ट्रीटमेंट किया और मेरे बेटे का इलाज किया। लेकिन उसके बाद ये है कि मेरी ज़िंदगी में एक चेंज हो गया, ये कॉन्सेप्ट कि दवाई जौन सी है वो असल में ये इलाज करती हैं वो सिर्फ मर्ज़ का इलाज नहीं है, वो इंसान का पूरा होलिस्टिक एक ट्रीटमेंट है उसके लाइफ का। उसमें उसका बिहेवियर कैसे चेंज होता है, उसकी लाइफ कैसे चेंज होती है, उसके स्पिरिचुअल, उसकी एसोसिएशन और फैमिली लाइफ कैसे चेंज होती आपके है। मसाइल क्या थे जब आप आई थी? मेरे बेटे को लंग डिजीज़ था। ओके, ओके। और उसके अलावा मुझे भी बहुत सारे ऐसे लिवर के बहुत सारे इश्यूज थे। तो उसमें यह है कि उसके बाद से आई एम लीडिंग अ वेरी हेल्दी लाइफ एंड मैं अपने बच्चों का पूरी तरह से ख्याल करती हूँ और बच्चे बहुत हेल्दी लाइफ गुजारते हैं और दे आर पॉजिटिव टुवर्ड्स सोसाइटी। और अल्हम्दुलिल्लाह वी आर लीडिंग अ वेरी होलिस्टिक पॉजिटिव हेल्दी लाइफ, वांट टू प्रमोट पॉजिटिविज्म इन सोसाइटी एज वेल। हमारे दूसरे टेस्टिमोनियल जो है वो कर्नल रिटायर्ड नियाज साहब हैं, नियाज सिद्दीकी सर, आप अपना एक्सपीरियंस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं भी तकरीबन 10 साल पहले डॉक्टर साहिबा के पास पहली दफ़ा गया। डिजीज़ बड़ी अजीब किस्म की थी जो डॉक्टर साहब ने जिस तरह जिक्र किया कि वो हैं जो कब्र तक आपके साथ जाती हैं, लाइक इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, लिकन प्लानस, ठीक है ना, ये 2 मेन थी। और 2 चीज़ था, क्लॉस्ट्रोफोबिया था, हाइपरटेंशन थी सीजनल। डॉक्टर साहिबा ने जैसा उनका अल्लाह ने उनको हाथ में जो शिफा दी है और वो शिफा बग़ैर दवाई की है, यू नो। और इसका कमाल ये है डॉक्टर साहिबा की जो प्रिस्क्रिप्शन करती क्या है, आपको फूड बताती हैं कि ये खाना है, ये नहीं खाना, इस वक्त खाना है, इस वक्त नहीं खाना, यू नो। सब चीज़ें कुदरती हैं, कोई उसमें आर्टिफिशियल चीज़ नहीं है। प्रोसेस्ड फूड बताया जाता है अवॉइड करें, फिजी ड्रिंक्स अवॉइड करें, यू नो। ये जितनी चीज़ें, क्यों यही चीज़ें हैं जो हमें एक्चुअली यही हमें बीमार कर रही हैं। अगर आप कभी डिटेल्स में जाएं, क्यों मेरा 10 साल हो गए तकरीबन, मैंने बहुत स्टडी किया इसके ऊपर। हर वो चीज़ जो कुदरत ने बनाई और हमने उसको बिगाड़ा, उसने हमें नुकसान पहुंचाया। सही, बिल्कुल सही। तो अल्हम्दुलिल्लाह लाइफ का स्टाइल बिल्कुल चेंज हो गया, ज़िंदगी में खुशी आ गई, ज़िंदगी में एक एनर्जी आ गई, यू नो। और थैंकफुल टू डॉक्टर साहिबा एंड अल्लाह इनको तौफीक दे कि इसको और हम लोग। थैंक यू वेरी मच। अब ख़वातीन और हज़रात, हम सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। जिनके पास माइक मौजूद हो, काइंडली आइडेंटिफाई योरसेल्फ सर, और फिर सवाल। वालेकुम अस्सलाम। Sir, my name is Brigadier Retired Engineer Salim Ahmed Khan. I am Director Quality Enhancement Rifa International University. सर, एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक को हमारे चारों पैनलिस्ट ने बड़े उम्दा तरीके से हैंडल किया है और इसमें फोकस ज़्यादा यही रहा कि मेडिसिन कम करके या मेडिसिन ख़त्म करके आपने ज़्यादा फोकस करना है टुवर्ड्स दी हेल्दी लाइफस्टाइल। तो मैं डॉक्टर साहबा के 2 हमने पेशेंट्स की बात भी सुनी, तो मैं डॉक्टर साहिबा से ये पूछना चाहूँगा कि आपकी जब आप मशवरा देती हैं अपने पेशेंट्स को मेडिसिन से हटा के हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ लेके जाती हैं, तो आपका सक्सेस परसेंटेज या सक्सेस रेट क्या है, नंबर 1। और नंबर 2, कभी ऐसा भी हुआ कोई ऐसा पेशेंट भी आपको मिले कि जिस पे आप बेदिल हो गई हो कि नहीं भाई ये नहीं हैंडल हो सकते, इस पे काइंडली कमेंट करें। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, मैं आपके पास बिल्कुल आता हूँ, और कोई 1-2 सवाल हो, आपके पास माइक है। 1990 से मैं साइकेट्री करूँ, आई स्टिल एंजॉय प्रैक्टिसिंग साइकेट्री। मुश्किल ये होती है कि एक स्टेज के ऊपर हमें ऑनेस्टली मरीज भी और डॉक्टर भी फ्रस्ट्रेशन का शिकार होना शुरू हो जाता है, बोथ पार्टीज। वाई? क्योंकि वो डिजीज मॉडल के ऊपर बेस्ड है। मैडम, क्वेश्चन इज कि जब क्लिनिकल डिप्रेशन में पेशेंट आते हैं, उसका जो डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया अमेरिकन का है DSM-5 और इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन WHO का जो क्राइटेरिया दोनों पे है
کہ کلینکل ڈپریشن ہمت کو توڑ دیتی ہے، میں سادہ الفاظ میں، موٹیویشن کو ختم کر دیتی ہے، انٹرسٹ کو ختم کر دیتی ہے، یہ اس کی ڈائگنوسٹک سمٹمز ہے. سو جب آپ کے پاس ایسی سچویشن میں پیشنٹ آتا ہے تو ہاؤ یو پروسیڈ، کیونکہ اگر کہہ دیں گے نہیں اگر ایگری کرو گے تو وہ تو مریض کو پہلے ہی جان چھڑاتا ہے کہ جی گزارش ہے کہ 3 سے 6 مہینے کا سرٹیفکیٹ کورس پہلے سینئر فیکلٹی کے لیے کریں. اور مجھے میرے پرنسپل، لیکن یہ جو ابھی 3 سوال آ گئے تو میں چاہوں گا کہ میم جو ہے وہ 3 سوالوں کے جواب خاص طور آپ پر نے جو پہلا ایک سوال آپ نے کیا تھا اس میں میں پہلے تو یہ کلیریفیکیشن آپ کو کر دوں کہ دوائی کبھی نہیں روکی جاتی فوراً، اس کو وہ ایز این ایڈجنکٹ چلتی رہتی ہے. جو اس کا بیکاز اٹس اے ٹیم ورک نا، تو جو فزیشین کے پاس وہ پیشنٹ جا رہا ہوتا ہے وہ اس کو فالو اپ کر رہا ہوتا ہے اور وہ خود ودرا کرتا ہے. آئی نیور انٹرفیئر ود دا میڈیکل ٹریٹمنٹ بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو پروڈیوس اینی کلیش، نہیں میں چاہتی. تو دوائیاں خود ہی ہوتی ہیں ودرا، ایک اس میں ٹائم لگتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے ڈیزیز کے اوپر، لیکن 4 to 12 ویکس کا ٹائم ہے جہاں دوائی خود ہی ودرا ہوتی ہے. پھر آپ نے یہ بھی پوچھا کہ کوئی ایسا مریض جہاں لگے کہ یہ نہیں ہو سکتا. ہاں 2 قسم کے مریض تھے، ایک جینیٹک ڈس آرڈرز کے بچے جہاں مجھے لگتا ہے یہ نہیں میں ٹھیک کر سکتی، یہ کیسے ٹھیک ہوں گے. وہ بھی ماشاءاللہ ڈاؤن سنڈروم کے بچے کے ساری جو جینومز تھی وہ چینج ہوئی اور یہ ساری رپورٹس ہیں ہمارے پاس. پھر ایک جب 99 ایئرس کے صاحب آئے قائد اعظم کے وہ فوٹوگرافر، تب میں نے سوچا کہ ان میں کیا ریزروز ہوں گے، نہیں کام کر سکتی ہوں گی میں. لیکن وہ ماشاءاللہ انہوں نے میرے خیال ہے 3 مہینے میں اپنا ویٹ اتارا اور وہ جوائنٹس کا تھا وہ چلنا شروع ہو گیا. آتے وہ ویل چیئر پہ تھے اور وہ 103 سال تک زندہ رہے تھے. پھر ایک ابھی ریئر ڈس آرڈر میں نے اپنے 30 سالوں میں واحد کیس دیکھا جسے مینز کہتے ہیں، ملٹیپل اینڈوکرائن ڈس آرڈر، جس میں ہر اینڈوکرائن گلینڈ میں کینسرز ہوتے ہیں. اور اس کے بیچارے کے 6 آپریشنز ہوئے ہوئے تھے اور میں بڑا ڈر گئی اس کو دیکھ کے کہ یہ کیسے میں اس پہ کیا رزلٹ آئے گا. لیکن ماشاءاللہ وہ پیشنٹ رسپونڈ کر رہا ہے. ابھی اس کا نومبر میں اس کا دوبارہ پیٹ سکین ہونا ہے تو وہ اس کا رزلٹ ماشاءاللہ اچھا چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ نے وہ ڈپریشن کی بات کی تھی، جب پیشنٹ میڈیکیشنز پہ ہوتا ہے تو آپ نے بالکل صحیح کہا، اس میں کوئی موٹیویشن نہیں ہوتی اور آٹونومی اس کو نہیں دے سکتے. اس پیشنٹ کے ساتھ میں اس کی بیوی یا بیٹی یا بھائی کسی کی ذمہ داری لگاتی ہوں پہلے 4 ہفتے، اور اس کو میں کہتی ہوں یہ خود نہیں کر سکے گا، آپ اس کو 4 ہفتے کرائیں گی، پھر اس کو آہستہ آہستہ دینا شروع کرتی ہوں. رائٹ، بیک ٹو دی آڈینس، اور خاص طور پہ اسٹوڈنٹس جو ہیں. فائنلی آئی سی ون ہینڈ، اگر مائک آپ کے پاس آ جائے تو کائنڈلی اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں اور پھر سوال پوچھیے. میں ڈاکٹر شگفتہ سے کوشچن کرنا چاہوں گی کہ میم بینگ اے ڈاکٹر وی آر ہیونگ اے ویری ہیکٹک روٹین اور لائف، تو اس میں ہمارے پاس اس ماڈیفیکیشن کے ساتھ چلنا بہت مشکل ہے کہ میں بچوں کو جنک نہ دوں، میں صبح میں ان کے لیے اس طرح سے سبزیاں وہ کر کے لاؤں اور سارا اس روٹین پہ چلوں. سو ہاؤ کین آئی مینیج دس؟ کین یو گیو اس سم ٹپس فار دس؟ گڈ کوسچن ڈاکٹر صاحبہ. لیکن اسٹوڈنٹس میں سے بھی خاص طور پہ ہمیں کوئی سوال چاہیے. میرا نام قاضی صبغت اللہ، آئی ایم اسٹوڈنٹ آف 4th ایئر MBBS. ابھی ہم سب سن رہے تھے پینل ڈسکشن بہت اچھی جس طرح سر نے کی. میری ایک ریکویسٹ ہوگی چھوٹی سی اپنے وردی وائس چانسلر صاحب سے کہ سر جس طرح اتنا اچھا یہ انیشیٹو ہم لے رہے ہیں کہ لائف سٹائل میڈیکیشنز کو ہمارے کریکولم کا حصہ بنایا جا رہا ہے، تو اس کے ساتھ ہی اگر پریکٹیکلی بھی کالج اور ہاسپٹل میں کوئی فزیکل ٹریننگ سینٹر ہمیں پرووائڈ کیا جائے کہ جس کے ساتھ ساتھ ہم وہ جو ہم پڑھیں گے اس پہ ہم عمل بھی کیا جا سکے، کیونکہ ہمارا موسٹ آف دا ٹائم ہمارا ادھر ہی گزرتا ہے. تھینک یو. ایک سوال اور لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. آئی ایم ڈاکٹر طاہرہ صادق، ایسوسیٹ پروفیسر ان کمیونٹی میڈیسن ڈپارٹمنٹ ایٹ رفا یونیورسٹی. میرا کوشچن میڈم سے ہے کہ جیسے ابھی آپ نے بتایا وی آر وٹ وی ایٹ، تو نیوٹریشن کا بہت زیادہ اچھے کھانے پینے کا، اچھی خوراک کا بہت اثر ہے، لیکن ہم جس کلچر میں رہتے ہیں یہاں پہ ٹھنڈا گرم بادی، صبح یہ کھانا ہے رات کو یہ نہیں کھانا، اس قسم کی جو لمیٹیشنز ہیں are there real myths or there is some scientific correlation؟ اس کی کوئی وجہ ہے یا یہ بس ہم ایسے عادتاً کرتے ہیں؟ چلیں، بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحبہ آپ سوال کا جواب دے دیں، لیکن پھر میں اپنے باقی پینلسٹ کو بھی شامل کروں گا. جی پلیز. جیسے انہوں نے پوچھا کہ اتنے سارے کام ہیں ہم بزی ہوتے ہیں، تو دیکھیں اس کا جو سٹیپ نمبر 1 ہے نا، اس کا سٹیپ نمبر 1 ہے کہ آپ سیلف کیئر سے شروع کریں. اور اس کی پہلا جو سبق ہے وہ یہ ہے کہ آپ چھوڑ دیں، ابھی گھر کو چھوڑ دیں، بچوں کے بارے میں رک جائیں ذرا.
آپ نے ایک رول ماڈل بننا ہے اپنی کیئر کر کے, اپنا ٹائم سیدھا کریں, اپنی خوراک کو ایٹ لیسٹ مت جائیں ابھی آرگینک چیزوں کے یا نیچرل کے چکر میں, کم از کم ڈسپلن تو کریں نا. 4 چیزیں ہیں, ناشتہ ٹائم پہ کریں, کھانوں کے ساتھ پانی نہ پئیں, کھانوں کے بعد میٹھا نہ کھائیں, یا دودھ پتیاں نہ پئیں. یہ 4 میں پاکستان کے ہر کونے گاؤں میں یہ 4 پیغامات بھیج رہی ہوں. آپ یہ سارے کر رہے ہیں, مجھے پتا ہے آپ یہ سارے غلط کر رہے ہوں گے, یہ مجھے پتا ہے, کیونکہ ہم نے یہ 15 سال میں ایک نچوڑ نکالا ہے کہ یہ 4 غلطیاں تو سب کر رہے ہیں. تو یہ تو آپ کنٹرول کر سکتی ہیں نا. ہمیں ہمیشہ بیبی سٹیپس لینے کی ڈائریکشن دی گئی ہے, یہ ہم نے سیکھا ہے, تو بیبی سٹیپس لینے پڑتے ہیں. یہ نہیں آپ سے کہا جا رہا کہ آپ پورا گھر ایک دم ٹرانسفارم کر دیں, آہستہ آہستہ کرنا ہے. اچھا, آپ نے بات کی تھی کہ میں آپ کا کوشچن, جی ہاں بالکل, اچھا میں آپ کو بتاتی ہوں, بالکل آپ نے یہ صحیح بات کی. اس قدر مت ہے ہمارے خوراک کے میں آپ کو بتاؤں, ایک مریض آتا ہے کینسر کا, 4th اسٹیج کینسر پہ پیشنٹ ہے, اس کو بیگ بھی لگا ہوا ہے, NG ٹیوب بھی لگی ہوئی ہے. اب اس کو میں کہتی ہوں اس کے گھر والوں سے کہ بھئی تم نے نٹس کا پاؤڈر بنا, کیمو ہو رہی ہے اس مریض کی, ٹھیک ہے, نٹس کا پاؤڈر بناؤ, پانی سے دلیا بناؤ, یہ کرو, اس میں 1/4 چمچی ڈال کے اس کو پلاؤ, تو وہ اشارہ کرے گا مجھے, نہیں بڑا گرم ہے. یہ ہوا یہ ہے کہ ہم لوگوں نے وی ہیو لیفٹ دا ویکیوم. ہم ڈاکٹرز بیکاز ہمیں نہیں پڑھائی گئی نا نیوٹریشن. جب میں نے پہلا مریض دیکھا تھا اور مریض نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ ڈاکٹر صاحب پرہیز کیا ہے, تو میں نے 1 سیکنڈ کو نظریں نیچے کی کہ یہ تو میں نے نہیں پڑھا ہوا کہ پرہیز کیا ہے. تو اس وقت میں نے وہ ٹی وی پہ سنا ہوا کسی حکیم صاحب کا, ساگو دانہ کھا لینا, نرم خوراک کھانا, میں نے وہ جملے بول دیے. تو میں نے خود بنیاد ڈالی ان متس کی جو آپ بات کر رہی ہیں, بیکاز جو نیوٹریشنسٹ بھی آ رہے ہیں وہ بھی پراپرلی ایجوکیٹڈ نہیں ہیں. ان کا, میں جاتی ہوں فیصل آباد یونیورسٹی, 100 سال پرانا کریکولم وہ پڑھ رہے ہیں. اس کی وجہ سے یہ سارے لوگ جو ہیں یہ بیچ میں آ گئے ہیں, اور یہ ٹھنڈا گرم کے متس شروع آپ نے جو ہے نا اینڈ میں بالکل نبض کے اوپر ہاتھ رکھ دیے مسئلے کی. 100 سال پرانا جو ہے کریکولم جنرل صاحب کہیں پڑھایا جا رہا ہے. سوال جب یہ کہہ رہی تھی نا یہ 4 چیزیں چھوڑ دو, تو اس وقت میں یہ سوچ رہا تھا اس میں تو 50% زندگی گزر گئی, کٹ گیا, ٹھیک ہے نا, آدھا کام تو آپ نے چھڑوا دیا مجھ سے. تو کہنا بڑا آسان ہے, کرنا بہت مشکل ہے. کس طرح سے لوگوں کا وہ کیا جا سکتا ہے, انسپائر کیا جا سکتا ہے, موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ یہ کریں؟ آخر کہیں تو شروعات ہوں گی. جی بڑی خوبصورت بات کی ڈاکٹر شگفتہ نے کہ پہلے اپنے آپ کو بدلیں. تو وہ جو رول ماڈل کا کانسیپٹ ہے وہ آپ اگر گھر سے شروع کریں گے تو ایٹ لیسٹ جو آپ کے گھر والے ہیں ان پہ تو اثر ہوگا. پھر ہم لوگ جہاں کام کرتے ہیں, آپ کو جب وہ واکنگ ایگزامپل دیکھیں گے تو نیچرلی لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ بھئی اتنے فٹ کیسے ہو گئے, اظہر رشید کل تو تمہاری توند نکلی ہوئی تھی تو آج کیسے اندر چلی گئی. اس کے بعد ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے, جیسے رفا نے یہ انسٹیٹیوٹ کھولا ہے, ہم کریکولم میں لے کے آئیں گے, لیکن بائی ایگزامپل موو کرنا. پھر سوشل میڈیا کی چانسلر صاحب نے بات کی تھی, میم آپ نے کہا تھا کہ یہ کسی نے کہا تھا یہ بند کر دیں, تو جیسے واٹس ایپ ہے اس کی برائیاں بھی ہیں لیکن اچھائیاں بھی ہیں. تو اچھائی کی طرف چیزوں کو استعمال کریں. میم خود جو ہے وہ ایجوکیٹ کرنے کے لیے یا ڈائگنوز کرنے کے لیے اسکائپ یوز کرتی ہیں, تو ٹیکنالوجی کا اچھا استعمال اچھا استعمال, اور اس میں اعتدال ہونا چاہیے, اس میں بیلنس ہونا چاہیے. واٹ وی ڈو, so these things are important. So let's from today اپنے آپ سے شروع کریں. اپنے آپ کو بدلنا ہی تو اصل میں جہاد اور جنگ ہے نا جی, جو میرے خیال میں شاید نہیں ہو سکتی. ایک سائڈ پہ ہم ایکیڈیمک ماڈل دیکھ رہے ہیں اور ایکیڈیمکلی کہ کس طرح سے ایجوکیٹ کریں. دوسرا میں سوچ رہا تھا کہ ایک بڑا اچھا عمدہ بزنس بھی بن سکتا ہے. ہمارے ساری دنیا کے اندر بندے کو پتلا کرنے کے لیے بہت کچھ کیا جاتا ہے. تو کیا یہ اینٹسپیٹ کر سکتے ہیں ہم کہ آنے والے دنوں میں زیادہ اس کے اندر انویسٹمنٹ ہوگی, ہول فوڈ کے اندر جو نیوٹریشن ہوتی ہے, پاور فوڈ کہتے ہیں باہر, اس کے اندر, اور کس طرح سے آپ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں سب کچھ؟ سوری اگر آپ قطع کلامی معاف, آپ نے کہا پتلا, یہ پتلا نہیں ہونا ہے, یہ ایک جسمانی فٹنس ہے, یہ ایک ذہنی فٹنس ہے, اور یہ روحانی فٹنس. بالکل صحیح, ایڈ کر دیجئے سر, خاص طور پہ اگر اس کو بزنس کے پراسپیکٹ سے دیکھا جائے, کیونکہ دنیا بھر کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ بہت ساری صحت یابی کے لیے ایک پوری انڈسٹری ہوتی ہے, اور اس کا امپیکٹ ہوتا ہے, ویڈیوز آ رہے ہیں, آڈیوز آ رہے ہیں, کتابیں لکھی جا رہی ہیں, فوڈ سپلیمنٹس آ رہے ہیں.
اس کے اوپر ذرا بات کریں. جی ابھی میں ریسنٹلی ویانا میں تھا میڈیکل ایجوکیشن کی کانفرنس میں آسٹریا میں جسٹ فیو ویکس بیک. تو وہاں پر آپ سٹورز میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ جو موٹا آٹا ہے جس کو ہم یہاں پہ وہاں پہ آرگینک اور ہول گرین کہتے ہیں, بڑے خوبصورت نام ہے, جو ہمارا دیسی چکی کا آٹا ہے, دیٹ از دا موسٹ ایکسپینسو ویٹ دیٹ یو کین بائی. وہاں پر اگر آپ ایک ایسا پھل یا سبزی لیں گے جو ایسے کھیت میں تیار ہوا جہاں پر کوئی پیسٹیسائڈ, جہاں پر کوئی آرٹیفیشل فرٹیلائزر, یہ ڈی اے پی, یوریا, یہ نہیں یوز ہوا, وہ سب سے مہنگا ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم کوشش کرتے ہیں بھئی اربوں کی سبسڈی دیں ٹو دا فارمرز فار یوریا. میرے خیال میں یہ قوم کے ساتھ نیکی نہیں ہے. ہم یہاں پر بیٹھ کر کہتے ہیں جی وہ انڈسٹریلسٹ اس کی شوگر کی انڈسٹری بین کر دیں, بڑے پاورفل لوگ ہیں شوگر کے, شاید مائنڈ کریں اپنا. آئی ووڈ گو اینڈ جسٹ کلوز دا شوگر انڈسٹری. میرے خیال میں بہتر ہوگا کہ ہم بند کرانے کی بجائے جہاں پہ انڈسٹریز پہلے نہیں چل رہی ہیں تھوڑا سا کچھ نئی انڈسٹریز شروع کر دیں. بالکل صحیح. اسلام آباد میں اگر آپ دیکھیں تو اس وقت آرگینک فوڈ کے لیے ریسٹورانٹس بھی کچھ اویلیبل ہیں, اور آرگینک پروڈکٹس اسلام آباد کی سپر مارکیٹس میں اویلیبل ہیں. مہنگے ہیں لیکن اویلیبل ہیں کیونکہ وہ برانڈڈ ہیں. میری درخواست ہوگی یہاں پر لاٹ آف مدرز ہیئر, فیکلٹی ممبرز سارے یہاں پہ موجود ہیں, ایون the heads of the families here, that's how I look at some of the the males here as well, کہ آپ دیکھیں تھوڑی سی ہمت کریں. آپ کو اگر آٹا لینا ہے تو آپ نکڑ کے سٹور پہ مت جائیں, آپ چکی سے پسوا کر آٹا لے کر آئیں. آپ چینی کی بجائے شکر استعمال کرنا شروع کریں. ابھی ایک اسٹوڈنٹ نے بات کیا کہ جی ہمارے پاس ایکسرسائز کی فیسلٹیز ہونی چاہیے, یقیناً ہونی چاہیے, بٹ آئی ڈس ایگری ود دس. آپ 2x2 کی جگہ میں کھڑے ہو کر آپ کے پاس وہ ایکسرسائزز اویلیبل ہیں کہ ودن 20 منٹس آپ اپنا ٹارگٹ ہارٹ ریٹ اچیو کر سکتے ہیں. اور مجھے بتایا جا رہا ہے جنرل کیانی کہ وی آر ایکچولی اباؤٹ ٹو کلوز دا پروگرام ویری سون. تو اس میں آپ سے خاص طور پہ شروع کرتا ہوں کنکلوژن کے لیے. 1 لائنر 2 لائنرز کہہ دیجیے گا سر, کہ اس سارے ڈسکشن میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم کہاں کہاں کنٹریبیوٹ کر لیں تو چیزیں اور امپروو ہو جائیں گی. دیکھیں جی, جیسے کہا گیا کہ اچھی چیزیں سیکھیں, ان کو اپنے آپ پہ پہلے اپلائی کریں, پھر دوسروں تک پہنچائیں. اور یہی ایک سب سے قرآن شریف کی چھوٹی جو ورس ہے کہ اعمال صالحہ پہلے اپنائیں, پھر ان کی تواصو بالحق و تواصو بالصبر دوسروں تک پہنچائیں, مثال پیش کریں. اور یہی مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی کہ اپنا ایک نمونہ دیا ڈاکٹروں کو بھی, اور دوز پیپل ہو میٹر, صاحبان رائے, اپنے اوپر اپلائی کر کے پھر دوسروں تک پہنچائیں تو کارس. اور اس طرح سے آگے بڑھ سکتا ہے یہ ہیلتھ کا کاروان. میم آپ کچھ کہنا چاہیں گے ویری کوئکلی؟ میرا بس مین جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ ناشتے پہ فوکس کریں, کوشش کریں کہ اندھیرے کی رات کی کچھ 6 گھنٹے کی نیند ضرور لیں. اگر یہ 2 کام کر لیں گے 30 to 40% اصلاح باڈی میں ویسی شروع ہو جاتی ہے. واہ, بالکل صحیح. حسن صاحب کنکلوژن. میرا خیال ہے کہ میں صرف یہ بات کروں گا کہ میری صبح آنکھ نہیں کھلتی دودھ پتی کے بغیر. سو آئی ہیو ٹو پرومس ود ایوری بڈی دیر کہ انشاءاللہ کل سے میری بہت پرانی عادت ہے وہ میں چھوڑ دوں گا. رائٹ, دیٹس مائی میسج. جنرل اظہر یور کنکلوژن سر. 4 الفاظ: ڈسپلن, میانہ روی, اعتدال, بیلنس اور ایمان کی پختگی. بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات, اس کے ساتھ ہمارا یہ سیشن جو ہے وہ ختم ہوتا ہے. اور اس سے پہلے کہ ہم اجازت لیں میں شکریہ ادا کر لوں اپنے مہمانوں کا. حسن محمد خان صاحب, تھینک یو ویری مچ فار بینگ پارٹ آف دا پروگرام. جنرل اظہر رشید صاحب, تھینک یو ویری مچ فار بینگ ہیئر اینڈ پارٹیسپیٹنگ ان دا پروگرام. ڈاکٹر شگفتہ, تھینک یو ویری مچ میم. جنرل کیانی, تھینک یو ویری مچ فار یور پارٹیسپیشن ایز ویل. اور خواتین و حضرات, خاص طور پہ آپ لوگوں کا جو لائیو آڈینس موجود ہے, آپ کا شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ہیئر. چلتے چلتے ہم صرف ایک بات ضرور یہاں پہ کریں گے کہ زیادہ تر معاملات جو مسائل بتائے گئے ہیں یہاں پہ, وہ کہتے ہیں ہماری حکمت کے باتوں میں کہا جاتا ہے کہ نفس امارہ سے ریلیٹڈ ہے. وہ چیزیں جو آپ کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں اور آپ کو تھوڑا تھوڑا کرتے کرتے آپ پوری زندگی گنوا بیٹھتے ہیں. تو یہ امپورٹنٹ ہے
कि लाइफस्टाइल के ऊपर हो या दीगर एस्पेक्ट से हो, हम अपने अपने किबले तो ठीक कर लेना जी। अगर आज है इस प्रोग्राम के ज़रिए से हम सारों ने अपने ऊपर थोड़ा सा एक कोई डिसिप्लिन नाफिज कर लिया, चाहे वो मज़हब के ज़रिए आए, चाहे वो माशरे के ज़रिए आए, चाहे वो साइंस के ज़रिए आए, तो हम बहुत आगे तक जा सकते हैं। कोई वजह नहीं है कि ये मुल्क लगातार बीमारियों का शिकार रहे। हमें बस थोड़ा सा सोच और थोड़ी सी फिक्र की ज़रूरत है। ये था जी आज का प्रोग्राम। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।